You are watching E-Awaz TV, Voice of Community. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप तमाम खैरियत से होंगे। हमारे मुज़फ़्फ़र आपके साथ। हमारी वेबसाइट eawaz.com हमारी वेबसाइट है। यूट्यूब चैनल के ऊपर हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपका कोई कंसर्न है तो डेफिनेटली प्लीज़ कमेंट। विल डेफिनेटली ट्राई टू एड्रेस योर कंसर्न एंड आंसर योर क्वेश्चन। आज के प्रोग्राम में जो यंग गर्ल मेरे साथ है, मैं जब भी किसी यंग की बात करती हूँ तो ज़ाहिर है तालीम, उसके बाद तरबियत और वैल्यूज़, इन तीन चीज़ों को अगर मयार बनाया जाए तो बहुत बड़ी बात है। मैं और आप अपने बच्चे का रिश्ता देखने के लिए जाते हैं ना, तो भी हम सबसे पहले वैल्यूज़ देखते हैं। वो लोग जो सिर्फ पैसा देखते हैं ना, वो बाज़ औक़ात इसीलिए डाइवोर्स रेट भी बढ़ता चला जा रहा है। These are hard facts, but these are facts. इस वक्त जिस यंग पॉलिटिशियन से मुलाकात कराना चाहती हूँ, मैं पहले उसके क्रेडेंशियल्स आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। अगेन, जिस पाकिस्तान के बारे में बहुत कुछ कहा जा सकता है और डेफिनेटली बहुत सी बातों में हकीकत भी है, सच्चाई भी है, कि हमने क्या गलत चीज़ें अडेप्ट कर ली हैं या हम किन गलत चीज़ों के बीच में पड़ गए हैं। मगर माइनॉरिटीज़ में बेशुमार लोगों के बारे में जिनको मैं जानती हूँ, दे लव पाकिस्तान मोर देन एनीबडी एल्स। हम तो शोर ज़्यादा करते हैं, मगर बेशुमार लोग जिन्होंने अपने आप को पाकिस्तान के लिए वक्फ करके रखा हुआ है। एक नाम लेना चाहती हूँ, जनाब ओम प्रकाश साहब। बुनियादी तौर पर ऑफ कोर्स हिंदू मज़हब से आपका ताल्लुक़ है, और मैं जिस नबी को फॉलो करती हूँ और जो मेरा मैनुअल ऑफ लाइफ है, इसको अगर मैं देखती हूँ तो इसमें अल्लाह तबारिक व तआला के तमाम बंदे, और अल्लाह तबारिक व तआला ने अगर कोई आप के साथ है तो उसकी प्रोटेक्शन उतनी ही है जितनी कि मेरे लिए है। डॉक्टर ओम प्रकाश का अगर मैं जिक्र करती हूँ तो केपी के इलाके बनेर से आपका ताल्लुक़ है, और डॉक्टर साहब वेलफेयर वर्क में, कम्युनिटी वर्क में सदा से जाने जाते हैं। ये ब्लड ग्रुप्स तो और ये ब्लड वर्क्स के लिए तो बहुत सारी चीज़ें बाद में बनी। डॉक्टर साहब बहुत अरसे से इस काम को करते चले आ रहे हैं विडोज़ के लिए। इसके अलावा यानी बेवा औरतें, यतीम बच्चे, उनके लिए इलाज की फ्री सहूलत इस जगह पर मौजूद है। आई ट्राई कि मैं उनके क्लिनिक का वो हिस्सा भी आपके साथ शेयर कर सकूं। और अगेन, हम माँ बाप रोल मॉडल होते हैं अपने बच्चों के लिए। जो मेरी ज़ुबान है, आई गारंटी मेरे बच्चे की ज़ुबान बिल्कुल वैसी होगी। जो मेरा वतीरा है, आई गारंटी कि मेरे बच्चे का वतीरा वैसा ही होगा। अगर मेरा रवैया अच्छा नहीं तो यकीनन मेरे बच्चे का रवैया भी उसी तरह का होगा जो मेरे रवैया जात हैं। डॉक्टर ओम प्रकाश ख़ुद डॉक्टर हैं और एक अरसे से पाकिस्तान के इस इलाके बोनेर में लोगों को जो मुस्तहिक हैं उनको फ्री सर्विसेज भी दे रहे हैं। एंड आई अपोलोजाइज कि आई कुड नेवर एक्नॉलेज इट बिफोर बिकॉज इट वॉज नॉट इन माई नोटिस। उनकी एक बेटी रिसेंटली एंड सवेरा प्रकाश इनका नाम है। सवेरा प्रकाश इन्होंने 10वीं जमात तक बनेर में ही अपनी तालीम हासिल की। उसके बाद फिर कनेट कॉलेज से इन्होंने अपना FSc की। FSc करने के बाद एबटाबाद इंटरनेशनल मेडिकल कॉलेज से इन्होंने अपना MBBS मुकम्मल किया। इसके बाद CSS एकेडमी को ज्वाइन किया अगस्त सितंबर 2023 में। वंडरफुल गर्ल। एंड ऑफ कोर्स इनके वालिद साहब तो हमेशा से वेलफेयर वर्क में थे, तो सवेरा वाज मोर इनटू द स्टडीज़ एंड यू नो हाउ डिफ़िकल्ट इट इज़ कि डॉक्टर बनना। फिर हाउस जॉब में तो ज़ाहिर है डॉक्टर्स को काम भी ज़रा ज़्यादा करना पड़ता है, मगर आई विश ऑल द बेस्ट टू सवेरा इन फ्यूचर एंड इंशाल्लाह शी विल डेफिनेटली रीप इट। ज़रूर उनको उसकी फसल मिलेगी ज़रूर। सवेरा प्रकाश, जैसे मैंने आपसे कहा, खैबर पख्तूनख्वा की बनेर डिस्ट्रिक्ट के साथ आपका ताल्लुक़ था, और इन्होंने इलेक्शन PK25 में जनरल सीट की टिकट के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट किया था। यहाँ पर गो के इनकी चौथी पोजीशन थी, मगर मुझे यकीन है कि होनहार बिरवा के चिकने चिकने बात, मुझे यकीन है इंशाअल्लाह ये बच्ची अपने बाप को फॉलो करते हुए अपने वेलफेयर वर्क के ऊपर, अपनी तालीम, अपनी काबिलियत के बुनियाद पे मुझे, आपको और KP के और बनेर के इलाकों को रिप्रेजेंट करेंगी ज़रूर।
سویرا پرکاش، میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ. سویٹ گرل، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بیٹا. اور مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا سفر رہا آپ کا، کہاں سے، یعنی والد صاحب کو آپ نے ویلفیئر ورک کرتے ہوئے دیکھا، اور آپ کے والد صاحب ایک عرصے سے ویلفیئر ورک کر رہے، نیور گاٹ ان ٹو دا الیکشن، اینڈ واٹ میڈ یو ٹو پارٹیسپیٹ ان دا الیکشن وائل یو آر جسٹ اے اسٹوڈنٹ، اینڈ ظاہر ہے سی ایس ایس کی تیاری بھی بڑا لمبا اور مشکل مرحلہ ہے، اینڈ آن ٹاپ آف دیٹ ابھی آپ نے اپنا ہاؤس جاب بھی مکمل کیا. میم ایکچولی جو ڈیسیژن تھا الیکشن کا وہ میں نے ہاؤس جاب کے دوران لے لیا تھا. ہاؤس جاب کے ٹائم پہ میں گورنمنٹ ہاسپٹل میں کام کر رہی تھی، تو وہاں پہ مطلب میں نے بڑے مسئلے دیکھے جن کے مطلب اگر ڈاکٹر 20th گریڈ تک بھی چلا جائے تو اس کے پاس اتنا ویٹ نہیں ہوتا، اتنا انفلوئنس نہیں ہوتا کہ وہ چینج کرے. بہت زیادہ فیسلٹیز کی کمی تھی، ریفرنس ریٹ بہت زیادہ تھا. پیشنٹ آتا تھا کوئی لائک ڈفرینٹ کمپلیکیٹڈ کیس اس کو کہتے تھے آپ ڈفرینٹ سٹی چلے جائیں. تو میرے اپنے فادر کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا، ان کو ریفر کیا گیا تھا پشاور. تو بنیر سے پشاور تک 3 گھنٹے کا سفر ہے، اسلام آباد تک 4 گھنٹے کا. تو یہ تو مشکل بن جاتی ہے نا. پیشنٹس وہ 1 منٹ سے فرق پڑتا ہے، لائف اینڈ ڈیتھ کی بات ہوتی ہے. تو جب ایمرجنسی فیسلٹیز نہ ہو، آپریشن فیسلٹیز نہ ہو تو بہت مشکلات ہوتے. تو یہ چیزیں میں نے خود مطلب وٹنس کی تھی. تو پھر یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ مطلب اس کے لیے مجھے پاور چاہیے، کوریڈور آف پاور میں انٹر ہونا چاہیے. تو اس لیے جیسے میری ہاؤس جاب ختم ہوئی تو میں بیوروکریسی اور پالیٹکس دونوں کی طرف مطلب متوجہ ہو گئی. بیوروکریسی سی ایس ایس کی آپ اس وقت آپ نے اکیڈمی کو اگست سپٹمبر 2023 میں جوائن کیا. آئی وش یو آل دا بیسٹ، آئی وش یو آل دا بیسٹ بیٹا. میں آنیسٹ ٹو گاڈ بعض اوقات لوگوں سے بات کرنے کے بعد آر ہارٹ گوز ود دا پرسن، یو آر اے ینگ گرل. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کا جب انتخاب کیا، وہ کہتے ہیں نا کہ بعض اوقات تیل دیکھو تیل کی دھار دیکھو، تو کیا وجہ تھی کہ آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کا انتخاب کیا؟ اسٹارٹ سے ہی مجھے پتا تھا کہ ہمارے بنیر میں پاکستان پیپلز پارٹی ویک ہے، پر پاکستان پیپل پارٹی کی آئیڈیالوجی ایک تو کریڈل سے میرے اندر انکارپوریٹ ہوئی تھی میرے فادر کے تھرو. میرے فادر 1995 سے پاکستان پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں. پھر اس کے علاوہ ابھی مطلب خود جو میں نے جج کیا تھا کہ پارٹی کافی لبرل ہے، انکلوسیو ہے، مائنورٹیز کو بھی پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ویمن کو بھی، اور مطلب چیئرمین صاحب خود ینگ ہے، یوتھ کو بھی پروموٹ کر رہے، امپاور کر رہے. تو اور یہ جو اوور آل چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی جو مطلب آئیڈیالوجی ہے پارٹی سے ریلیٹڈ، جو ان کے تھاٹس ہے، تو وہ مجھے بہت پروگریسو لگے کہ یہ اگر کیا جائے تو ابھی مینیفیسٹو بھی جو پاکستان پیپلز پارٹی کا آیا ہے وہ جو بالکل بیسک فیسلٹیز ہے یہاں بھی میں نے وٹنس کیا ہے کہ یہاں پہ لوگوں کو بیسک فیسلٹیز نہیں ملتے تو وہ جو امپورٹنٹ چیزیں ان پہ فوکس ہی نہیں کرتے. تو یہاں پہ روڈز نہیں ہے، پانی نہیں ہے، غربت اتنی زیادہ ہے، کھانے کو لوگوں کو کچھ نہیں ملتا. تو مینیفیسٹو میں یہ چیزیں موجود ہے. تو پارٹی جو ہے نا وہ مطلب میٹر کرتی ہے، اسی سے پھر لوگ جج کرتے بندے کو. تو میں چاہتی تھی کہ مجھے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن کی طرح مجھے جج کرے کہ ہماری جو پارٹی کی آئیڈیالوجی ہے کہ میں اسی کو فالو کر رہی ہوں، میری بھی وہی آئیڈیالوجی ہے. میرا بیٹا یہاں آپ سے ایک سوال ہے کہ آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کیا، الیکشن میں حصہ لے لیا، آپ کے برابر جناب الیاس صاحب تھے، جماعت اسلامی تھی، اے این پی تھی، پاکستان تحریک انصاف، اور میں آپ کی شاباش دینا چاہتی ہوں کہ جو ونر ہے آپ نے اس کا نام بھی بڑی رسپیکٹ سے جناب ریاض صاحب کر کے لیا. I think these are the values we must look forward in our political leaders as well کہ مادر پدر آزاد ہونے کی بجائے تھوڑی رسپیکٹ کا آنسر رہے گا تو آپ کنسٹرکٹیو کام کر سکتے ہیں. واٹ میڈ یو ٹو جمپ انٹو اتنے بڑے بڑے لوگ جو کہ سال ہا سال سے اور برسا برس سے پالیٹکس میں حصہ لیتے چلے آ رہے ہیں، پھر بھی آپ نے جمپ کر لیا اس میں؟ جب میں نے مطلب یہ جنرل الیکشنز میں بیسیکلی میں اسی لیے آئی تھی کہ ہمارے یہاں بنیر سے پہلے کوئی کینڈیڈیٹ نہیں کھڑی ہوئی الیکشنز کے لیے. تو
और ओवरऑल भी मैंने जेंडर गैप बहुत ज़्यादा देखा है यहाँ पे, स्पेशली बुनियर में। हमारी लिटरेसी रेट भी लड़कियों की बहुत ज़्यादा कम है, 15%, कहीं कुछ स्टैटिस्टिक में 15%, कुछ में 25% दिया गया है। तो ये गैप थोड़ा-सा कम करने के लिए मुझे था कि अगर जनरल इलेक्शंस में कॉन्टेस्ट करूँगी तो एक्सपोज़र ज़्यादा होगा, तो ये गैप थोड़ा कम हो जाएगा कि लोग देख लेंगे कि हमारे ही गाँव से, हमारे ही मतलब डिस्ट्रिक्ट से एक लड़की कॉन्टेस्ट कर रही है, तो हम बच्चों को स्कूल क्यों ना भेजें? स्कूल तो फिर छोटी बात है, स्कूल भी फिर भेज सकते हैं। तो थोड़ा-सा वो गैप ख़त्म करने के लिए बेसिकली मैं कॉन्टेस्ट कर रही थी। फिर हमारा जो यूथ चंक है उसको भी एम्पावर करना चाहिए, क्योंकि सिर्फ़ अगर मैं अपनी डिस्ट्रिक्ट की बात करूँ, यहाँ पे 75% पॉपुलेशन अंडर 30 है। तो इतना बड़ा चंक है, और वो अगर अपना रोल नहीं प्ले करेंगे, जैसे औरतें भी 51% ऑलमोस्ट पॉपुलेशन है, वो भी अपना रोल नहीं प्ले करेंगे, तो कंट्री कैसे प्रोग्रेस में जा सकती है? नहीं जा सकती। तो थोड़ा हमें सबको ही ट्राई करनी चाहिए कि औरतों को, यूथ को, उनको थोड़ा-सा आगे पुश करें कि उनको भी ये पॉलिटिकल शऊर भी हो, क्योंकि वो हमारा अनफॉर्चुनेटली ख़त्म हो चुका है। सवेरा प्रकाश ने ना बेख्तियार, मैंने फ़ौरन से पहले इसको गूगल भी किया और मुझे याद दिलाया पेशावर। मैंने कहा कि ज़रा नम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रख़ेज़ है साकी। ये एक स्कीयर था मोहम्मद अब्बास। मोहम्मद अब्बास वो कहते हैं कि एक नॉर्दर्न पाकिस्तान यानी केपीके से एक बड़े छोटे से विलेज के साथ ताल्लुक़ रखता था, और इसने फिर ओलंपिक्स में हिस्सा लिया था बाद में, और इसके पास पैसे नहीं थे। इसने जो स्कीइंग सीखी थी ना, वो जो दरख्तों की लकड़ियाँ होती हैं ना, वो पाँव के नीचे बांध के स्कीइंग सीखी थी, और उसमें लेटर ऑन ही रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान ऑन इंटरनेशनल स्केल, ओलंपिक्स में रिप्रेजेंट किया था। मुझे सवेरा ने बेख्तियार उसकी याददाश्त ताज़ा कर दी। केपीके के छोटा सा इलाका बनेर से आपका ताल्लुक़ रखनी है। मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह आज नहीं तो कल लोग महसूस ज़रूर करेंगे। बट सवेरा, लेट मी टेल यू वन थिंग। जैसे बेख्तियार आपके साथ बात करते हुए मोहम्मद अब्बास का जहन मेरे नाम मेरे दिमाग में आया, इसी तरह से आप यू आर अ रोल मॉडल एट द मोमेंट। और मेरा ख्याल है आप जैसी बच्ची जिसने मेडिसिन में किया, और इंशाल्लाह आप CSS करके भी अपना नाम और मुल्क का नाम रोशन करेंगी। एंड आई गारंटी वेरी मैनी पेरेंट्स विल मेक यू, एंड वेरी मैनी यंग गर्ल्स विल मेक यू एज देयर आइडियल एंड रोल मॉडल इन देयर लाइफ्स। और आई विश यू ऑल द बेस्ट। मुझे एक बात बताइएगा कि हर पार्टी को माइनॉरिटीज़ की रिप्रेजेंटेशन भी मिलती है। आई अंडरस्टैंड कि माइनॉरिटीज़ के लिए जो नाम दिए जाते हैं वो इलेक्शन से पहले दिए जाते हैं, मगर एक कैंडिडेट जो कि माइनॉरिटी को भी रिप्रेजेंट कर रहा है, वेरी वेल प्लेस्ड, वेरी वेल एजुकेटेड, हैज़ अ हिस्ट्री, जिनके वालिद ने बेशुमार वेलफेयर वर्क किया है और हर इंसान उसकी गवाही भी है, तो आपका नाम कहीं इन जो माइनॉरिटीज़ की जो बाद में मखसूस नशिस्तें हैं उसमें भी है? नहीं मैम, माइनॉरिटीज़ लिस्ट में मैंने खुद ही डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं थे किए, सिर्फ वुमेन रिजर्व के लिए किए थे। तो उनमें नाम वुमेन रिजर्व प्रोविंशियल में है, पर बहुत लास्ट नंबर पे ऑलमोस्ट, तो इसलिए रिजर्व सीट्स का चांस नहीं है। लास्ट नंबर से मुराद ये है कि यू आर अ वेरी टैलेंटेड गर्ल, सो दिस मीन all the people up there, they are educationally more well placed as compared to you, what is the criteria? क्राइटेरिया शायद यही कि मैं अभी आई हूँ पॉलिटिक्स में, वो मेरे सीनियर्स हैं, उन्होंने ज़्यादा काम किया है पार्टी के लिए, तो वो ज़्यादा। What a girl, I love you beta, and I wish you success. Honestly, I wish you success from bottom of my heart. I wish you success from bottom of my heart. And I wish कि आप चाहे CSS officer लग जाएं, please stay as humble as you are today. And I know you will follow your father. Anything else what you would like to convey?
بس صرف مطلب پورے کمپین کے ٹائم میں یہ بات کر رہی تھی کہ یہ جو ہم اتنے زیادہ ڈیوائیڈڈ تھے پولیٹکس کی وجہ سے، پولیٹیکل پارٹیز کی وجہ سے، کہ وہ تھوڑا سا ہمیں کم کرنا چاہیے، ہمیں یونٹی کی طرف سے آنی چاہیے. ہم اگر کلیکٹیولی اپنی آواز اٹھائیں گے، اگر کلیکٹیولی ایک آواز بنیں گے تو آواز ہماری زیادہ اونچی ہوگی، ہماری باتیں مانی جائیں گی، سنی جائے گی. تو پلیز تھوڑے سے یہ جو تقسیم ہے یہ کم کر لے، تھوڑی یونائٹڈ ہو جائے. بہت شکریہ میرا بیٹا. آئی وش یو آل دا بیسٹ. آئی وش Thank آل you. دا بیسٹ فار پاکستان. اور میں آپ تمام کو کہتی ہوں، مجھے اور آپ کو، ہم تمام کو کاوش کرنا ہوگی اچھے کے لیے. تھینکس الاٹ. آئی لو یو. آئی لو یو اینڈ آنیسٹ ٹو گاڈ آئی مین اٹ. آئی وش یو سکسیس. آئی وش کہ ہم کسی طرح سے محبت کو آج ہی پروان چڑھا سکیں یا اس کی طرف قدم بڑھا سکیں. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. اللہ کرے کہ ہم اس ملک کی بہت ساری اسٹرینتھس ہیں، اس ملک کی بہت ساری محبتیں ہیں. بعض پولیٹیشینز میرے آپ کے ویک پوائنٹس کو استعمال کرتے ہوئے وہ رفٹس کو بڑھا رہے ہیں. وی ہیو ٹو گیٹ ٹوگیدر. یہ ملک ہے تو میں ہیں، آپ ہیں، ہماری پہچان ہے. ابھی دیجیے اجازت، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک میرا آپ کا اللہ حافظ. You are watching E-Awaz TV, Voice of Community.